विन सिटी डेवलपर्स की एक और शानदार पेशकश। जहांगीर पीर दरगाह से 2 किलोमीटर पहले आबादी के बीचों बीच गांव से लगा हुआ वेंचर। फी गज सिर्फ 5,000 रुपए। नकदिया आसान अकसात पर। नेटको फार्मा, PNG, जॉनसन एंड जॉनसन, LV प्रसाद आई हॉस्पिटल कंपनीज के करीब। गेटेड कम्युनिटी, वाटर, इलेक्ट्रिसिटी, ट्रांसपोर्ट की सहूलत, मुकम्मल सिक्योरिटी और सेफ्टी के साथ। फौरी मुलाकात करें विन सिटी डेवलपर्स। ऑफिस एड्रेस बिसाइड चॉइस फंक्शन हॉल, चंद्रयान गुट्टा, हैदराबाद। फॉर फर्दर डिटेल्स कॉन्टैक्ट 9246882400 9505704041। इस्लाही माशरा कमेटी ऑल इंडिया पर्सनल लॉ बोर्ड के ज़ेर एहतमाम मसनून निकाह तहरीक का आगाज़ हुआ है। आज हमारे माशरे में वालिदैन पर शादी का बोझ डाला जा रहा है। बजाय इस्लामी रसूमात को भी अपनाया जा रहा है। मुस्लिम लड़कियों की उम्रें निकलती जा रही है। जहेज घोड़े जोड़े की रकम का बेइंतहा मुतालबा हो रहा है। अजान इंटरनेशनल स्कूल टोली चौकी में एक इजलास ख़ास बराए आयमा खुतबा ख़ज़ात मुनक़्क़द किया गया। ये इजलास मौलाना गयास अहमद रशादी की निगरानी, शाह मोहम्मद जमाल की सरपरस्ती, खालिद सैफुल्लाह रहमानी की सदारत में अंजाम पाया है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप जानते हैं कि इससे पहले ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के ज़ेर एहतमाम जो इस्लाही माशरा कमेटी है, उस कमेटी के तहत में मसनून निकाह तहरीक शुरू की गई और उसके 2 इजलास इससे पहले अल्हम्दुलिल्लाह हो चुके हैं। यहीं पर आगाज़ हुआ था अजान स्कूल में, और एक प्रोग्राम अल-महदुल आलिया अल-इस्लामी में हुआ है मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब की सरपरस्ती में। इस सिलसिले में मसनून निकाह तहरीक यानी हमारे माशरे में निकाह को जो बोझ बना लिया गया है और निकाह की बुनियाद पर जो खुराफात हो रही हैं और गैरों की रसूमात हमारे अंदर दाखिल हो रही हैं, और जिन ज़ालिमाना रसूम की बुनियाद की वजह से मुस्लिम बच्चियां जुल्म का शिकार हो रही हैं, उनकी शादियां हो नहीं पा रही हैं और बच्चियों की उम्रें हद से ज़्यादा तजावुज़ कर रही हैं। इसी फ़िक्र को लेकर मसनून निकाह तहरीक जो का आगाज़ उलमाए किराम ने किया है। मेरे दरमियान मौलाना रफ़ीउद्दीन रशादी साहब हैं, जो मसनून निकाह तहरीक इस्लाही माशरा कमेटी ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी हैं, और मौलाना मिसबाहुद्दीन साहब हैं हुस्सामी, जो नायब सदर हैं, और मैं गयास अहमद रशादी हूँ। हमारा पैगाम हिंदुस्तान के पूरे मुसलमानों से ये है, बिलखुसूस तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के, कि हम ये कहना चाहते हैं, एक पैगाम देना चाहते हैं कि अब मुसलमानों को उठ खड़े होना चाहिए। जिन जाहिलाना रसूम और खुराफात में हम अब तक पड़े रहे, हमें इससे बचना चाहिए। हमारे सामने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी मौजूद है, और पूरी ज़िंदगी सिर्फ नमाज के लिए, रोज़े और ज़कात और रमज़ान के लिए नमूना नहीं है, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी हम सब के लिए नमूना है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने निकाह का तरीक़ा हमको दिया है, और वो तरीक़ा हम सब के सामने है। सादगी के साथ अंजाम देने का हम सबको चाहिए कि सादगी के साथ निकाह को अंजाम देकर गरीब लड़कियों पर जो है इंसाफ करें और उनके साथ एहसान करें। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के ज़ेर एहतमाम इस्लाही माशरा कमेटी के मसनून निकाह तहरीक के सिलसिले में तमाम अइम्मा और खुतबा, अकाबिर और असागिर उलमा के इत्तिफ़ाक़ से एक अहदनामा तैयार किया गया है, वो आपके सामने पेश किया जाएगा। एक ये कि निकाह से पहले, निकाह के वक्त और निकाह के बाद मुरवजा दावतों का मुतालबा हरगिज़ नहीं करेंगे। जैसे मीठा की दावत और मंगनी की दावत, पौमेज़ की दावत, सांचक की दावत, दावत निकाह, जुमागी की दावत वगैरह वगैरह। और जहेज़ का मुतालबा, जोड़े घोड़े का मुतालबा, और न ही किसी भी किस्म का माली मुतालबा करेंगे, जैसा कि आजकल रिवाज चल रहा है। तकरीब निकाह और वलीमा में नाच गाना, आर्केस्ट्रा, आतिशबाजी, बेहयाई, बेपर्दगी और फजूल खर्ची जो की जा रही है, इसकी बिल्कुल इजाज़त नहीं है। हमें अहद करना होगा कि इनमें से कोई चीज़ भी हम नहीं करेंगे। और स्टेज लाइटिंग, रुकों और फूलों पर गैर ज़रूरी दौलत का जो ज़िया हो रहा है, इससे भी बचेंगे। और तकरीब निकाह और वलीमा के इनेकाद में रिया और नमूद हरगिज़ नहीं की जाएगी। तकरीब निकाह और वलीमा में नाजायज़ मुसाबक़त, रिया नमूद नहीं की जाएगी। तकरीबी निकाह और दावती वलीमा में इसराफ़ हरगिज़ नहीं करेंगे। तकरीबी निकाह और वलीमा में मुरवजा बारात ले जाने का अहतमाम हरगिज़ नहीं करेंगे। तकरीबी निकाह और वलीमा के मौके पर मुरवजा तहाइफ़ का तरीक़ा हरगिज़ इख्तियार नहीं करेंगे। तकरीबी निकाह और वलीमा के मौके पर पहनावे में गैर इस्लामी तशब्बुह इख्तियार नहीं करेंगे। हमारे लिए नबी की सुन्नत सामने है। तकरीबी निकाह और वलीमा में आराइश और ज़िबाइश में नाजायज़ चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तकरीबी निकाह और वलीमे में मदऊ मेहमानों को ईज़ा नहीं देंगे, हरगिज़
دیر سے کھلا کر 11-12 بجے کھلا کر بلکہ وقت پر نکاح کو منعقد کریں گے۔ بغیر جہیز کے آنے والی دلہن اور اس کے گھر والوں کو زندگی پر تانا ہرگز نہیں دیں گے اور نہ ہی ان کو حقیر سمجھیں گے۔ بیویوں کو طلاق نہیں دیں گے، شدید مجبوری ہے، آخری درجہ ہے جہاں نبھانا محال ہو تو ظاہر بات ہے کہ وہاں اسلام نے اجازت وہاں پر دی ہے۔ اس کے بعد اصلاح معاشرہ کمیٹی نے محلے والی سطح پر جو کام ہم مسلمانوں کو اب کرنا چاہیے، اس سلسلے میں مولانا رفیع الدین رشادی صاحب جنرل سیکریٹری اصلاح معاشرہ کمیٹی آپ کے سامنے بات رکھیں گے۔ برکاتہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی اصلاح معاشرہ کمیٹی کے تحت میں تلنگانہ و آندھرا پردیش کے لیے جو مسنون نکاح تحریک کی مجلس انتظامیہ بنائی گئی ہے، انشاءاللہ ٹولی چوکی میں اس کا دفتر قائم ہو چکا ہے جو کل سے کام کرنے لگ جائے گا، اور پہلے مرحلے میں تمام گریٹر حیدرآباد کے اسمبلی حلقوں میں مسنون نکاح تحریک کی کمیٹیاں بنائی جائے گی اور ہر حلقے میں اس کو منظم کیا جائے گا۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ تلنگانہ اور آندھرا پردیش کے تمام ریاستوں میں اور تمام اضلاع میں اس کی کمیٹیاں بنائی جائے گی اور ہر طرف ایک آواز اور ایک بات پیش کی جائے گی۔ تو کرنے کے کام محلے سطح پر ایریا وائز یہ کام متعین کیے گئے ہیں انشاءاللہ۔ نمبر 1، محلے کی مساجد میں ماہانہ ایک جمعہ مسنون نکاح کی اہمیت و ضرورت پر خطاب کریں۔ خطیب حضرات ہر مہینہ پابندی سے ایک مہینے کا ایک جمعہ مختص کر دے اس کام کے لیے۔ نمبر 2، محلے کی مساجد میں ماہانہ اور خصوصی اجتماع جیسے عیدین، مقدس راتیں، سیرت کے جلسے وغیرہ کے موقع پر مسلم پرسنل لا بورڈ کی جانب سے جاری کردہ عہد نامے کا عہد لے۔ نمبر 3، خواتین اور لڑکیوں سے مدارس اسلامیہ میں، مدارس اثریہ، کالجز، یونیورسٹیز میں اور دیگر مقامات پر منعقدہ اجتماعات کے موقع پر اس کا عہد لے۔ نمبر 4، مساجد میں تفہیم مسنون نکاح کے خصوصی ورکشاپ کا انعقاد کریں۔ مرد حضرات نوجوانوں کے لیے اور خواتین لڑکیوں کے لیے سپریٹلی علیحدہ طور پر تفہیم مسنون نکاح ورکشاپ کا انعقاد کریں گے۔ نمبر 5، محلے کا سروے کیا جائے گا اور قریب النکاح جن لڑکے لڑکیوں کا نکاح ہونے والا ہے ان کے لیے اسلامی شادی کورس، یعنی ان کی ذمہ داریاں کیا ہے، رسپانسبلٹیز کیا ہے اور ان کو شادی کے بعد کیا کیا کام کرنا ہے، اس کے بارے میں ان کو اویئر کیا جائے گا، باشعور بنایا جائے گا۔ نمبر 6، انفرادی محنت گھر گھر خصوصی ملاقاتیں کریں گے، یعنی ڈور ٹو ڈور اپروچنگ ہوگی اور روزانہ 10 گھرانوں کا احاطہ کیا جائے گا ہر حلقے کے ذمہ دار لوگوں کے ذریعے سے، اور خصوصی ملاقاتیں کر مسنون نکاح کی ترغیب دی جائے گی۔ نمبر 7، مسنون نکاح کرنے والوں کی حوصلہ افزائی کریں گے، ان کے مختصر ویڈیو شائع کر کے تاکہ دوسرے لوگ اس سے انسپائر ہو، تحریک پائیں۔ نمبر 8 جو بہت اہمیت والا ہے، مہنتپور ہے، کہ مساجد کمیٹیز، محلہ کمیٹیز اور جو چیریٹی ٹرسٹ آرگنائزیشن ہے ان کے ذمہ داروں کے لیے تفہیم مسنون نکاح ورکشاپ ارینج کریں گے، اور وہ لوگ مسنون نکاح میں اپنا کیا رول ادا کر سکتے ہیں اس سلسلے میں ان کو باشعور بنایا جائے گا۔ نمبر 9، مسنون نکاح سے متعلق مساجد میں، مدارس میں، اسکولز میں، بازاروں میں ہر طرف اس سے متعلق پمپلیٹس تقسیم کیے جائیں گے۔ نمبر 10، ائمہ، خطبہ، قاضی صاحبان اور مقامی علماء، لوکل جو علماء اکرام ہیں ان کے لیے مسنون نکاح کا نفاذ اور ہماری ذمہ داری کے عنوان سے ورکشاپ منعقد کریں گے۔ انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے یہ 10 کام جب ہم ریگولر بیسس پہ مستقل بنیادوں پہ اپنے اپنے حلقوں میں کریں گے تو اس کا بہت اثر ہماری ملت اسلامیہ پر پڑے گا، جس کے ذریعے سے نتیجہ خیز ثابت ہوگا اور رزلٹ نکلنے لگیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری ان کاوشوں کو قبول فرمائے، اور خاص طور پر مولانا مصباح الدین صاحب کے ذریعے سے ٹولی چوکی میں جو یہ ہیڈ آفس بن رہی ہے اور اس کے ذریعے سے جو انچارج بنائے جا رہے ہیں گریٹر حیدرآباد کے 4 زون میں ہر ایک انچارج کو بنایا جا رہا ہے، ان کے ذریعے سے یہ کام کو آگے بڑھائیں گے۔ آپ سب کا ساتھ ہوگا، تعاون ہوگا اور اس کی مثبت پبلسٹی آپ لوگ کریں گے تو انشاءاللہ یہ کام آگے بڑھے گا۔ اور میں میڈیا والوں سے درخواست کرتا ہوں اور بڑے لوگوں سے درخواست کرتا ہوں کہ یہ مسنون نکاح تحریک کے سلسلے میں منفی پروپیگنڈا نہ کرے۔ ماضی میں جو ہو چکا
پاسٹ ہی پاس ہے، اب ہمیں حال کو دیکھنا ہے، مستقبل پہ نظر رکھنا ہے. تو میری اس بات کو عام کرے کہ منفی کردار ادا مت کرے، نگیٹیو چیزیں مت پھیلائے، بلکہ اس کی ہمت افزائی کرے. دیکھیے کچھ نہیں ہونے سے کچھ ہونا بہتر ہے. سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ، بہت مشہور ہے نا. تو اس لیے جب علماء اکرام نے متفقہ طور پر یہ فیصلہ لیا ہے کہ مسنون نکاح تحریک کو آرگنائز کرنا ہے، تو انشاءاللہ اس سلسلے میں آپ لوگ مدد کریں، انشاءاللہ یہ تحریک کامیاب ہوگی.